यसु मसीह के पाक नाम में आप सब की सलामती हो। हम खुदावंद के तहे दिल से मशकूर हैं उसकी बरक़ात के लिए। और आज जिस मज़मून पर हम गौर करना चाहते हैं वो ये है कि मसीह खुदावंद खुदा हैं, जीसस इज़ गॉड। आइए हम इसी बात को मज़ीद देखते हैं। इससे पहले कि खुदा का पाक कलाम खोलें, हम दुआ करते हैं। कायनात के खालिक और मालिक, इस दुनिया के पैदा करने वाले, हमारे सच्चे और ज़िंदे खुदावंद खुदा, आज जब हम पाक कलाम खोल कर यसु मसीह के मुतल्लिक़ मज़ीद देखना चाहते हैं तो खुदावंद तू हमारी रूहानी आँखों को खोल ताकि हम तेरे कलाम की बातों को बेहतर तौर पर समझ सकें। तेरे पाक और मुक़द्दस नाम से मांग लेते हैं, आमीन। दुनिया में बहुत सारे लोग खुदावंद यसु मसीह को एक अजीम और कुदरत वाला नबी समझते हैं, लेकिन जब हम कलाम मुक़द्दस में से इसको देखते हैं तो कलाम मुक़द्दस इस बात की वजाहत करते हैं कि मसीह खुदावंद सिर्फ नबी और खुदा के पैगंबर ही नहीं है, बल्कि मसीह खुदावंद खुदा है। जब हम यूहन्ना की इंजील और उसका पहला बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत में देखते हैं तो खुद कलाम मुक़द्दस में मरकूम है, लिखा है इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और वही कलाम खुदा था। लिखा है इब्तिदा में खुदा के वो साथ था और सब चीज़ें उसी के वसीला से पैदा हुई और जो कुछ दुनिया में पैदा हुआ है उसके वसीला से है और कोई चीज़ भी उसके बग़ैर पैदा नहीं हुई। तो जब हम कलाम मुक़द्दस में इस चीज़ को देखते हैं तो कलाम इस बात को वादे करते हैं कि मसीह खुदावंद जो है वो खुदा है और इस दुनिया के खालिक और मालिक हैं। पाक कलाम में जब मूसा नबी को खुदा का कलाम नाज़िल हुआ और उसको बताया गया तो वो बनी इसराइल को जाकर रहाई अता करें, तो मूसा ने खुदा से पूछा कि खुदावंद तेरा नाम क्या है? और खुदावंद खुदा ने उसको बताया कि मेरा नाम जो मैं हूँ सो हूँ। और जब हम खुदा का दूसरा नाम यहोवा देखते हैं तो यहोवा का मतलब यही है मैं जो हूँ सो हूँ। और मसीह खुदावंद ने भी अपने लिए ये इस्तेमाल किए हैं ये अल्फाज। और जब हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से देखते हैं तो कलाम मुक़द्दस में मरकूम है, जब लोगों ने मसीह खुदावंद के मुतल्लिक़ पूछा तो मसीह खुदावंद ने बताया कि मैं इब्राहिम से पहले का हूँ, इब्राहिम से पहले मैं मौजूद था। तो यसु मसीह ने कहा कि यहाँ पर उन्होंने जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो यही था कि मैं हूँ। इसलिए खुदा यसु मसीह ने अपने मुतल्लिक़ जो यहोवा का मतलब है वो ये इस्तेमाल किया कि मैं हूँ। और जब हम इसी के मुतल्लिक़ देखते हैं कि यूहन्ना 11 बाब और उसकी 25 आयत में तो यसु मसीह ने कहा कि क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ। यसु मसीह ने कहा कि ज़िंदगी की रोटी मैं हूँ। यसु ने कहा कि ज़िंदगी का नूर मैं हूँ। यसु ने कहा इस दुनिया का दरवाज़ा मैं हूँ। यसु ने कहा कि मैं ही अच्छा चरवाहा हूँ। यसु ने कहा राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। यसु ने कहा मैं अंगूर का हकीकी दरख्त हूँ। तो अज़ीज़ों, अगर खुदा यसु मसीह इसी लफ्ज़ को इस्तेमाल करते हैं कि मैं जो हूँ सो हूँ, तो इसका मतलब है कि वो अपने आप को बताते हैं कि मैं इब्तिदा से हूँ और मैं खुदा हूँ। और यही जो लफ्ज़ लॉर्ड खुदा यसु मसीह के लिए ग्रीक में इस्तेमाल किया गया है और इसी का मतलब है कि खुदा यसु मसीह जो हैं वो अपने आप को खुदा ज़ाहिर करते और बताते हैं। और रोमियो का ख़त उसका 10वां बाब और उसकी 9वीं आयत में लिखा है कि अगर कोई ज़बान इकरार करे और अपने दिल से खुदा यसु मसीह को माने, उस पर ईमान लाए कि यसु मसीह ज़िंदा हैं और मुर्दों में से जी उठे हैं, तो लिखा है कि वो निजात पाएगा। इसी तरह फिलिपियों का 2 बाब और उसकी 9वीं आयत में खुदा के कलाम में लिखा है यसु मसीह ने बताया कि मैं खुदा हूँ। और बियाबान में
खुदा यीशु मसीह के मुतल्लिक़ लिखा है कि उसकी राह तैयार की जाए, क्योंकि वो बादशाहों का बादशाह, वो यहूदा यरी जो है, यहोवा यरी जो है, वो ज़ाहिर होने वाला है। और उसी का नाम एलोहीम खुदा के कलाम में बताया गया है, क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि खुदा ने इस कायनात को एक बेटा बख्शा जिसके कंधों पर सल्तनत है, जिसका नाम अजीब मशीर, कादर मुतलक, अब्दियत का बाप और सलामती का शहज़ादा है। जो ये लफ्ज़ सिर्फ अल्फाज खुदा यीशु मसीह के लिए इस्तेमाल किए गए कि वो इस दुनिया का शहज़ादा, बल्कि उसकी बादशाहत हमेशा कायम रहने वाली है। और इसीलिए खुदा के कलाम में यीशु मसीह के मुतल्लिक़ लिखा है, अमाल 16 बाब और उसकी 31 आयत में, कि जो यीशु पर ईमान लाए वो निजात पाएगा, क्योंकि यीशु मसीह इस दुनिया के खालिक और मालिक हैं। और जब उन्होंने इस कायनात को बनाया और पैदा किया है, और लिखा है कि उनके बगैर कोई दुनिया में चीज़ उनके बगैर पैदा नहीं की गई, तो इसका मतलब वो सिर्फ नबी नहीं है, बल्कि वो खुदा है। इसलिए उनके पास इस कायनात को पैदा करने का इख्तियार और हक है। जब हम कुलसियों का ख़त और उसका पहला बाब और 16 और 17 आयत में देखते हैं, तो लिखा है सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई, आसमान और ज़मीन, और लिखा है तमाम देखी और अनदेखी चीज़ें, तमाम रियासतें, तमाम इख्तियारात खुदा यीशु मसीह के वसीला से। और अब्रानियों पहला बाब और उसकी दूसरी आयत में मरकूम है कि मसीह के वसीला से सारे आलम पैदा हुए हैं। जब हम यूहन्ना 8वां बाब और उसकी 46 आयत में देखते हैं, तो मसीह खुदावंद ने फरमाया कि मेरे पास इंसान के गुनाह मुआफ़ करने का इख्तियार है। और उन्होंने पानी पर चलकर, उन्होंने तूफ़ानों को रोककर, उन्होंने 5 रोटियां और 2 मछलियों के साथ 5000 लोगों को खाना खिलाया, उन्होंने लाज़र को ज़िंदा किया, उन्होंने हर किस्म की बीमारियों को, दुखों, तकलीफ़ों को, गमों को यीशु ने ठीक किया। जब कोढ़ी यीशु के पास आए, जब मफलूज यीशु के पास आए, जब हर किस्म के बीमार यीशु के पास लाए गए, तो खुदावंद यीशु मसीह ने उन लोगों को शिफा अता की। जो खुदावंद यीशु मसीह की जब इस दुनिया में मौजूद थे इंसानी बदन में, तो लिखा उनकी इबादत की गई। जब तूमा ने खुदावंद यीशु मसीह की पसली में हाथ डालकर खुदावंद यीशु मसीह के बदन को महसूस किया, तो तूमा ने ये कहा कि खुदावंद खुदा, तू खुदा है। और लिखा तूमा ने खुदावंद यीशु मसीह को सजदा किया। और जब हम अब्रानियों पहला बाब और उसकी 6 आयत में पढ़ते हैं, तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि बेटा जो खुदावंद यीशु मसीह है, लिखा है उसको सजदा किया जाए। और जब खुदावंद यीशु मसीह पैदा हुए, तो उस वक्त बहुत सारे बादशाह आए, 3 बादशाह मशरक से आए, और लिखा है उन बादशाहों ने आकर खुदावंद यीशु मसीह को तोहफे दिए, लेकिन उसके साथ खुदावंद यीशु मसीह को उन लोगों ने सजदा किया। और एक कनानी औरत यीशु मसीह के पास आई, और उसकी बेटी में बदरूद थी, उसने गिर कर खुदावंद यीशु मसीह को सजदा किया। और सजदा करने के बाद खुदावंद यीशु मसीह कहा कि मेरे बेटी को शिफा अता कर। और खुदावंद यीशु मसीह ने उसकी बेटी को शिफा अता की। और जब मसीह खुदावंद आसमान पर उठाए जाने वाले थे, तो लिखा उस वक्त शागिर्दों ने उस पहाड़ पर खुदावंद यीशु मसीह को सजदा किया, और यीशु मसीह उनकी आंखों के सामने से आसमान पर उठाए गए। दुनिया का और कोई नबी कब्र में से जिंदा होकर नहीं उठाया गया जिस तरह खुदावंद यीशु मसीह उठाया गया, इसलिए कि वो खुदा है और उनके पास ज़िंदगी देने और अपनी ज़िंदगी वापस लेने का इख्तियार है। और आज इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह की कब्र खाली है। खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज जो उन्होंने इस ज़मीन पर इस्तेमाल किए, वो यही थे कि वो यहोवा है, वो इस दुनिया के खुदा हैं, वो इस दुनिया के बचाने वाले हैं। और जब हम यशायाह की किताब और उसका 44 बाब और उसकी 6 आयत में देखते हैं, तो लिखा है खुदावंद इसराइल का बादशाह, खुदावंद खुदा उनका फिदिया देने वाला है। रब्बुल फाज खुदावंद फरमाता है
کہ میں اول اور میں آخر ہوں، میں ابتدا اور میں انتہا ہوں، اور میرے سوا کوئی نہیں ہے۔ جو یہی الفاظ خدا یسوع مسیح نے اپنے لیے مکاشفہ کی کتاب میں دہرائے ہیں۔ انہوں نے کہا میں اول اور میں آخر ہوں، میں ابتدا اور میں انتہا ہوں، اور یہی الفاظ خدا نے پرانے نامے میں اپنے لیے استعمال کیے، اور یہی بات خدا یسوع مسیح نے مزید اپنے متعلق بتائی کہ میں خدا ہوں اور میرے سوا خدا کہتا ہے کہ اور کوئی خدا نہیں ہے۔ جب ہم یسایا کی کتاب اور اس کا 43 باب اور اس کی 3 آیت دیکھتے ہیں تو یہاں خدا کہتے ہیں کہ میں ہی خداوند خدا ہوں، اور خدا نے کہا کہ میں اسرائیل کا قدوس خدا ہوں، اور میں یہوہ ہوں اور میرے سوا کوئی خدا نہیں۔ اس لیے خدا نے اس بات کو وعدے کیا کہ میں یہوہ ہوں اور میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے۔ استثنا 4 باب اور اس کی 35 آیت میں خدا نے فرمایا کہ جو کچھ تم دیکھتے ہو، جو کچھ تم سنتے ہو، جو کچھ تم جانتے ہو، تو خدا نے کہا کہ یہ میرا پیدا کیا اور میری کائنات اور میری ہستی ہے، میرے سوا خدا نے کہا اور کوئی خدا نہیں ہے۔ اسی طرح پہلا تموتیس 2 باب اور 5 آیت میں خدا یسوع مسیح کے متعلق لکھا ہے کہ وہی اس کائنات کے خالق اور مالک ہے، وہی خدا ہے، وہی انسان اور خدا کے درمیانی ہے، ان کے سوا اور کوئی خدا تک رسائی کسی کی نہیں ہے سوائے خدا یسوع مسیح کے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے کہ کلام مجسم ہوا اور ہمارے درمیان رہا، اور ہم سب نے خدا کا جلال یسوع مسیح میں دیکھا، اور خدا یسوع مسیح جو جسم میں ظاہر ہوئے وہ خدا ہیں۔ فلپیوں 2 باب 6 آیت میں مرقوم ہے کہ مسیح خدا کی صورت ہے۔ یسایا 42 باب اور اس کی 8 آیت میں خدا کے کلام میں لکھا ہے، خدا کہتا ہے کہ میں یہوہ ہوں، یہوہ میرا نام ہے، اور آسمان اور زمین کا کل اختیار خدا کہتے ہیں کہ میرے پاس ہے۔ دیکھو میں دنیا کے آخر تک، خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، اور وہ کہتے ہیں کہ میں قدوس اور قدوس اور قدوس ہوں، جو مکاشفہ 4 باب اس کی 8 آیت میں لکھا ہے۔ یسوع مسیح کے متعلق لکھا ہے کہ وہ قدوس قدوس اور قدوس اور قادر مطلق ہے، جو تھا اور جو ہے اور جو آنے والا ہے۔ جب ہم ان سب باتوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہے۔ اگر ہم دوسری کتابوں میں جاننا چاہیں، بے شک خداوند یسوع مسیح کا ذکر ہے، لیکن اگر ہم کسی مذہب کی حقیقت کو جاننا چاہتے ہیں تو ہم اسی مذہب کی کتاب کو دیکھتے ہیں جس میں اس کا ذکر ہے۔ اگر ہم یسوع مسیح کے متعلق دوسری کتابوں میں دوسرے مذاہب میں دیکھتے ہیں تو یسوع مسیح کو خدا کا قدرت والا نبی تو ضرور بتایا گیا ہے، لیکن اگر ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آیا یسوع مسیح خدا ہے تو بائبل مقدس سے بڑھ کر اور کوئی اس کی تشریح نہیں کر سکتا، کیونکہ خدا یسوع مسیح جس کائنات کے خالق اور مالک ہیں، انہوں نے اس کائنات کو بنایا اور پیدا کیا ہے، اور بائبل مقدس پورے میں پرانے نامے میں اور نئے نامے میں خدا یسوع مسیح کو خدا کہا گیا ہے۔ اسی لیے کلام مقدس اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح خدا ہیں، ان کا تخت ابدالآباد رہے گا، اور ان کی بادشاہی کی راسوادی ہمیشہ ہمیشہ قائم رہے گی، اور خداوند یسوع مسیح اس دنیا کی امید ہے۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں خدا کا جلال ظاہر کرنے کے لیے آئے ہیں۔ اگر ہم خدا کو دیکھنا چاہتے ہیں تو یسوع مسیح کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور یسوع مسیح نے بھی کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا باپ کو دیکھا۔ آج ہم جب خداوند یسوع مسیح پر نظر کرتے ہیں تو ہم خدا کی قدرت کو، خدا کو دیکھ سکتے ہیں۔ یسوع مسیح نے فرمایا کہ دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ اگر وہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں دنیا کے آخر تک تمہارے ساتھ ہوں تو صرف خدا کہہ سکتا ہے۔ اور اگر یسوع مسیح یہ کہتے ہیں کہ میں اس دنیا میں انسان کے گناہ معاف کرنے کے لیے آیا ہوں
تو صرف وہ خدا کہہ سکتے ہیں۔ اور اگر خدا یسوع مسیح یہ کہتے ہیں کہ میں انتہا اور ابتدا ہوں، اگر خدا یسوع مسیح یہ کہتے ہیں کہ میرے پاس آسمان اور زمین اور ساری کائنات کا اختیار ہے، تو عزیزو خدا یسوع مسیح اس بات کو ظاہر کر رہے ہیں کہ وہی خدا ہے اور ان کے علاوہ اس دنیا میں کوئی دوسرا خدا نہیں ہے۔ اور اس لیے مسیح یسوع کے پاس اس ساری کائنات کا اختیار ہے، اور یسوع مسیح قدوس ہیں، وہ راست باد ہیں۔ خداوند یسوع مسیح خدا ہیں، جو ہے اور جو تھے اور جو آنے والے ہیں، اور وہی آسمان پر زندہ اٹھائے گئے ہیں، اور وہی یسوع واپس آئیں گے۔ وہ قادر مطلق ہے، وہ الفا اور اومیگا ہے، وہ اول اور آخر ہے۔ اور کلام مقدس میں فلپیوں کا خط اور اس کا 2 باب اور اس کی 9 اور 10 اور 11 آیت میں خدا کا کلام اس بات کو واضح کرتا ہے کہ خدا نے انہیں آسمان سے انسان کو زندگی اور نجات دینے کے لیے ظاہر کیا ہے، اور اگر وہ انسان کو زندگی اور نجات دینے کے لیے ظاہر ہوئے ہیں، انہوں نے اپنی قربانی دی ہے، اس قبر میں گئے، اس قبر میں سے زندہ ہوئے ہیں اور زندہ آسمان پر اٹھائے گئے ہیں، تو لکھا ہے کلام مقدس میں کہ خدا نے اس لیے انہیں بہت سر بلند کیا ہے، اور خدا نے انہیں وہ نام بخشا ہے جو لکھا ہے سب ناموں سے اعلیٰ ہے، اور وہی یسوع نام ہے جس کے نام کے سامنے لکھا ہے ہر ایک آسمان کا گھٹنا جھکے گا، ہر ایک فرشتہ خداوند یسوع مسیح کے سامنے جھکے گا، ہر ایک مخلوق خداوند یسوع مسیح کے سامنے جھکے گی، اور لکھا ہے آسمان کو ہو یا زمین کا ہو، لکھا ہے سب کے سب یسوع مسیح کے سامنے جھکیں گے اور اس بات کا اقرار کریں گے کہ یسوع مسیح خدا ہے۔ خدا نے اس بات کو انسان کے سامنے ظاہر کر دیا ہے، اور خدا نے فرمایا ہے کہ میں اس دنیا کا خالق، مالک اور رازق اور خدا ہوں۔ یسوع مسیح اس دنیا پر خدا بن کر آئے ہیں، یسوع مسیح اس دنیا کے خالق اور مالک ہیں، اور خدا یسوع مسیح انسان کو بچانے والے ہیں۔ انہوں نے انسان کو زندگی اور نجات بخشی۔ آج اگر ہم یسوع پر ایمان لاتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو اس کی آمد اور اس کی بادشاہی کے لیے تیار کرتے ہیں، اور لکھا جو یسوع پر ایمان نہیں لاتا وہ ہمیشہ کی زندگی نہ پائے گا، کیونکہ ہمیشہ کی زندگی صرف اور صرف خدا یسوع مسیح کے پاس ہے، اس لیے کہ وہ خدا ہے۔ دعا عزیزو، میری دعا ہے اگر آج تک آپ نے خداوند یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات زندہ قبول نہیں کیا، تو آج موقع ہے کہ آپ کلام مقدس کی سچائیوں کو جانیں اور پہچانیں اور خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی دیں، کیونکہ اسی نے انسان کو بچانا ہے، اسی نے انسان کو زندگی دی ہے، وہی آسمان پر اٹھائے گئے، وہی یسوع آسمان کے بادلوں پر ظاہر ہونے والے ہیں، اور جب وہ آسمان کے بادلوں پر ظاہر ہوں گے تو وہی اس کائنات سے ایک بار پھر تمام انسانوں کو زندہ کریں گے، اور سب لوگ ہوا میں اڑ کر خدا یسوع مسیح کا استقبال کریں گے اور ان کے ساتھ آسمان پر اٹھائے جائیں گے، اس لیے کہ مسیح خداوند خدا ہے۔ آئیے ہم دعا کریں۔ آسمان اور زمین کے خالق اور مالک، ہمیں پیار کرنے والے زندہ آسمانی باپ، تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید ہو خدا۔ تو اس کائنات کا خالق اور مالک اور رازق خدا ہے۔ یسوع مسیح تو نے اس کائنات کو بنایا اور پیدا کیا، تو نے انسان کو اس کے گناہ معاف کرنے کے لیے اپنا خون بہایا، اور تو اپنے خون کے وسیلہ سے خداوند انسان کو زندگی اور نجات عطا کرتا ہے۔ انسان ہوتے ہوئے خداوند ہماری مدد کر، ہم تیری قدرت کو جانا اور پہچانا سیکھیں، اور جو خدا کا پرتاؤ ہے، جو سچا اور زندہ خدا ہے، اس پر ہمیں ایمان لانا سکھا، تاکہ ہم اپنے آپ کو تیری آمد اور تیری بادشاہی کے لیے تیار کریں۔ تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے، جو ہمارا سچا اور زندہ خدا ہے، اس کے پاک اور مقدس نام سے مانگ لیتے ہیں، آمین۔